बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। पाकिस्तान के सियासी बहरान में क्या ताकतवरों को हराना मुमकिन है? ये सवाल सब कर रहे हैं। ये सवाल बहुत जोर शोर के साथ नहीं किया जा रहा, लेकिन किया जा रहा है। पहले भी हुआ ये सवाल। अब इस सवाल का जवाब ढूंढने की ज़्यादा कोशिश की जा रही है। इस सवाल के जवाब पर बात करेंगे। जनरल अमजद शुएब साहब ने, जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब ने जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब पर एक संगीन इंकिशाफ किया है। उसमें एक इल्ज़ाम है। इस इल्ज़ाम की भी बात करेंगे। साफ बात है, पहले बुज़दिली दिखाई मैं नहीं कर सका, बहुत से लोगों ने नहीं की थी, अब कर रहे हैं। अब जब जनरल अमजद शुएब साहब ने इस पर बात कर दी तो अब कर रहे हैं, मैं भी करूंगा इस पर बात। और इसके अलावा पीर की सुबह एआरवाई के मॉर्निंग शो में कुछ ऐसा हुआ जिस पर बात करेंगे। यहीं से बात शुरू कर लेते हैं। जो एआरवाई के मॉर्निंग शो में हुआ ये कि एआरवाई के मॉर्निंग शो में ये डिस्कस किया जाने लगा कि इमरान खान एक बेरहम आदमी, जिसको रहम नहीं आ रहा पाकिस्तान की मईशत पर। जो हालात हैं, उन हालात में पाकिस्तान में जब ये इलेक्शन होंगे, ज़िमनी इलेक्शन, तो इमरान खान ये कैसे कर सकता है कि 33 सीटों पर खड़ा होगा, फिर 33 सीटों पर खड़ा होगा, फिर 40 के करीब सीटों में इमरान खान खड़ा होगा। ये आदमी अगर तमाम जीत गया तब भी हलफ नहीं उठाएगा, 25-30 जीत गया तब भी हलफ नहीं उठाएगा, फिर इलेक्शन। इसको रहम नहीं आ रहा, कैसा आदमी है? ये सवाल हमारे यहां नए चूरन की शक्ल में अब एआरवाई ने भी बेचा है। बाकी जो प्रो पीडीएम चैनल्स हैं वो तो कर ही रहे हैं, लेकिन एआरवाई ने भी ये चूरन बेचा। पीर की सुबह मॉर्निंग शो था, बाखबर सवेरा, और उस शो में अशफाक ज़ाक़ती, मदीहा नकवी, चौधरी गुलाम हुसैन साहब मेहमान थे और ये सवाल उठाया जा रहा था। एआरवाई की ये लाइन नहीं है, लेकिन एआरवाई भी सवाल उठा रहा था। तो नजर आ रहा है कि बाजू बड़ी बुरी तरह से मरोड़ा गया है। मीडिया मैनेज्ड, पैसे की हड्डी डाली गई है। मीडिया वो कर रहा है जो मीडिया को करने को कहा जा रहा है, लेकिन ये एआरवाई का मिजाज नहीं है, इसलिए मुझे इस पर बात करनी है। हमारे यहां मीडिया इस चीज को मजाक करार दे रहा है कि इमरान खान तमाम सीटों पर तने तनहा लड़ेगा, लेकिन ये लोग या पीडीएम के सहाफी इस बात पर सवाल क्यों नहीं उठा रहे कि पीडीएम या राजा परवेज अशरफ जिन उसूलों को बुनियाद बनाकर एक इस्तीफा भी मंजूर करने को तैयार नहीं थे, मेरे पास आओ, इस्तीफे की तस्दीक करो, हाथ से लिखा इस्तीफा दो, उन उसूलों को बालाए ताक रखते हुए, मजाक बनाते हुए इस्तीफे मंजूर कर लिए। तो मजाक कौन कर रहा है, इमरान खान या ये लोग? 65% पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहा है और चेन टूटेगी। 2 सूबों में इलेक्शन पहले और फिर उसके बाद मरकज में इलेक्शन। मजाक कौन कर रहा है? आईने पाकिस्तान से इन्हिराफ कौन कर रहा है? गवर्नर्स के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालतों में है कि इलेक्शन करवाओ। मजाक कौन कर रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या ये लोग? ये लोग इस वक्त मजाक कर रहे हैं। राजा परवेज अशरफ कायदे हिजब इख्तिलाफ, मजाक कौन कर रहा है? तो मीडिया इस बारे में सवाल नहीं उठा रहा, क्योंकि मीडिया को हड्डी डाली हुई इश्तिहार की मीडिया चुप है। मगर एआरवाई का ये मिजाज नहीं है। मैंने आपसे पहले भी कहा, अगर ये एआरवाई कर रहा है तो फिर बाजू बड़ी बुरी तरह से मरोड़ा गया है। इन लोगों ने जितना भोंडा मजाक किया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस भोंडे मजाक का उसी अंदाज में जवाब दे रही है। यही होना चाहिए था, यही किया जा रहा है, यही ठीक है, यही ठीक है। इन लोगों के लिए यही खुराक होनी चाहिए और यही खुराक दी जानी चाहिए, इसलिए ये ठीक है। अब इससे आगे आ जाइए। ये जो सियासी बहरान है, इसमें ताकतवरों को हराना मुमकिन है या नहीं? यानी हमारे यहां ये बात होती कि इमरान खान के नाम पे कांटा लग गया, इमरान खान अब आ नहीं सकेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आने नहीं दिया जाएगा, ये सब मिल गए हैं और इन लोगों ने इत्तेहाद कर लिया। तो अब कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आएगी, इमरान खान आएगा? लोगों में मायूसी फैलाई जाए, ये बाकायदा तौर पर सोचे समझे मंसूबे के तहत किया जाता है कि ताकतवरों को हराना तो मुमकिन नहीं है। ये सवाल कि ताकतवरों को हराना मुमकिन नहीं है ड्राइंग रूम से निकलकर चाय के ढाबों पर और एक आम आदमी की बैठक तक पहुंच चुका है, रात में थड़ों तक पहुंच चुका है। तो इस सवाल का जवाब क्या है? देखिए, इस सवाल का जवाब अगर आपको ढूंढना है कि ताकतवरों को हराना मुमकिन है या नहीं, तो 17 जुलाई देखिए, 20 हलकों का इंतखाब था, ताकतवर थे, इमरान खान था, पंजाब की हुकूमत थी, हमजा शहबाज था, पीडीएम थी, और क्या नहीं हुआ, किस तरह से वो इलेक्शन करवाए गए। लेकिन इमरान खान ने वो इलेक्शन जीत कर दिखाए। और ये कहा जा रहा था, नजम सेठी, बाकी तमाम लोग तब भी पूरा प्रोपेगेंडा कर रहे थे, 3-4 सीटें जीतेगा इमरान खान, हे। और उसके बाद क्या हुआ? इमरान खान ने वो इलेक्शन जीतकर पंजाब लेकर दिखा दिया। इससे पहले अगर आपको देखना है कि क्या हुआ है हमारे यहां, कब कब हुआ है, तो देखिए, ये जो आईजेआई बनाई गई थी, इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, नवाज शरीफ आलाए कार थे ताकतवरों के, और ये तमाम लोग जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के खिलाफ मुत्तहिद हुए थे, ये ताकतवरों के आलाए कार थे। जमा हो गए, हरा सके? नहीं हरा सके।
کیا وکلا تحریک کامیاب ہوئی تھی اور پھر وکلا تحریک کی کامیابی دوبارہ جب ہوئی تو پھر دوبارہ وکلا تحریک کی کامیابی کیسے ہوئی کہ آصف علی زرداری ایک جانب تھے لیکن کامیاب ہوئی دوبارہ. تو ایک ڈٹ کے کھڑے رہنا ہوگا, دو آپ کو نکلنا ہوگا ووٹ دینے کے لیے. آپ نہیں نکل سکتے, ایک عام آدمی نہیں نکل سکتا, اس کی طاقت نہیں ہے کہ وہ سب سے ٹکر لے سکے, لیکن ان کی طاقت نہیں ہے کہ یہ ووٹ کے رستے میں اڑ سکیں. یعنی ووٹ کے اس دن جب تمام لوگ نکل آئیں گے, اور یہ جو نئی طاقت ہے نا موبائل فون کی, ٹیکنالوجی کی, اس طاقت کے آگے بھی سب لوگ سرنڈر کرتے ہیں. اس طاقت سے کون لڑے گا؟ یہ جو ویڈیو بنے گی فوراً آئے گا, فیس بک پہ آئے گا, ٹویٹر پہ آئے گا, یوٹیوب پہ آئے گا, اس سے کون لڑے گا؟ تو اسی لیے الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. وگرنہ مینج کرنا اتنا آسان ہوتا تو مینج کر لیتے. مینج اب بھی کیا جا سکتا ہے, ہمیشہ کیا جا سکتا ہے, کوئی 5%, بہت ہوا تو 10%. لیکن عمران خان کے بارے میں تو یہ رپورٹس آ رہی ہیں, حکومت کو یہ رپورٹس دی جا رہی ہیں کہ عمران خان 2/3+ کے ساتھ آئے گا. تو اس لیے الیکشن سے بھاگ رہے. طاقتوروں کو ہرایا جا سکتا ہے, یہ یقین رکھیے, اور جب ووٹ ڈالنے کا موقع ملے ووٹ ڈال دیجیے. اس سے پہلے اگر آپ کے اس غصے کو جو آپ میں موجود ہے اسٹریم لائن کر دیا جاتا ہے, آپ کو ایک پلیٹ فارم مل جاتا ہے احتجاج کا, تو اس پر بھی حصہ لیجیے. لیکن یہ یقین رکھیے کہ ووٹ کی طاقت سے ہرایا جا سکتا ہے, تو یہ کام ضرور کیجیے. طاقتوروں کو ہرانا ناممکن نہیں ہے, مشکل ہے, لیکن مشکل کام کرنے کا اپنا مزہ ہے. اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب پر, جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ صاحب پر جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب نے کچھ بہت سنگین الزام لگائے, انکشاف کیا ہے. یہ عادل راجہ صاحب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, نادیہ مرزا صاحبہ بات کر رہی تھی جنرل امجد شعیب صاحب سے انٹرویو کرتے ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے بڑا ظلم کیا ہے. جنرل امجد شعیب نے کہا جنرل باجوہ نے بڑا ظلم کیا ہے میجر عادل راجہ پر. انہوں نے کہا کہ FIA بھیجی گئی, انہوں نے کہا مجھ پہ بھی FIA بھیجی ہے. عادل راجہ پر جس طرح کا ظلم کیا گیا, عادل راجہ کو ملک چھوڑ کر بھاگنا پڑا, یہ بات ٹھیک ہے. عادل راجہ پر FIA بھیجی گئی, یہ حکومت نے کیا ہے, یہ بات بھی ٹھیک ہے. اور یہ جو جنرل باجوہ والا معاملہ ہے, اس کی بہت سی ڈیٹیلز مجھے کچھ دوستوں سے معلوم ہوئی, بہت پہلے معلوم ہوئی. اور جس طرح سے یہ واقعات ہوئے عادل راجہ کے جانے سے 2-3 روز پہلے جو ڈیولپمنٹس ہوئیں, ان میں سے بہت سی چیزیں مجھے معلوم ہیں. جنرل باجوہ صاحب کا کردار اس میں جو ہے وہ مبینہ طور پر ذرائع کے حوالے سے معلوم ہے. جنرل باجوہ نے جو کیا وہ معلوم ہے, جنرل باجوہ نے جو کروایا وہ معلوم ہے. لیکن امجد شعیب صاحب نے اب یہ باتیں بتا دی ہیں. پہلے یہ مبینہ طور پر تھیں, ان میں سے بہت سی باتوں کے راوی میجر عادل راجہ تھے. لیکن اب جب جنرل امجد شعیب صاحب یہ باتیں بتا رہے ہیں تو یہ باتیں بہت زیادہ اہمیت اختیار کر گئی ہیں. اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ عادل راجہ جو ہیں وہ ان کے ساتھ جو ظلم ہوا اس کا بدلہ لے رہے ہیں, اور ایک گند ہے. لیکن عادل راجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گند نہیں ہے, وہ بدلہ نہیں لے رہے, ان کے پاس اندر کی خبریں ہیں. اور امجد شعیب صاحب بھی یہ مانتے ہیں کہ اندر کی خبریں عادل راجہ کے پاس ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جو چیزیں مجھے پتہ چل رہی ہیں وہ بتا رہا ہوں, اور یہ ٹھیک پتہ چل رہی ہیں. اب جنرل باجوہ صاحب کو تو میسر ہیں, جاوید چودھری صاحب جیسے لوگ جنرل باجوہ کو تو میسر ہیں, کچھ یوٹیوبر, کچھ صحافی جنہیں کبھی اس وزیر خزانہ کی یاد آتی ہے, کبھی اس وزیر خزانہ کی یاد آتی ہے, کبھی اس کی بولی بولتے ہیں, کبھی اس کی بولی بولتے ہیں, عام آدمی کی بولی نہیں بولتے. ان کو تو وہ میسر ہیں. عادل راجہ کو تو وہ میسر نہیں ہے, اور ایسے ہی بہت سے لوگ ہیں جن کو یہ میسر نہیں ہے. تو جنرل باجوہ صاحب نہ بولنے کی اس وقت طاقت اور اجازت نہ رکھتے ہوئے بھی بول رہے ہیں. تو پھر عادل راجہ نے اپنا یوٹیوب چینل اس کے ذریعے بولنا شروع کیا. اب عادل راجہ صاحب جو ہیں وہ کتنا سچ بتا رہے ہیں, کتنا جھوٹ بتا رہے ہیں, اس پر ہمارے یہاں ایک بحث ہو رہی ہے, لیکن وہ بتا رہے ہیں. ان میں سے بہت سی باتوں پر اب جنرل امجد شعیب نے جنرل باجوہ کے کردار کے حوالے سے مہر لگا دی. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, ان کو بھی اب ایک چیز دیکھنی ہوگی کہ باجوہ صاحب کے حوالے سے بات کریں, طاقتوں کے حوالے سے بات کریں تو کلیئرٹی کے ساتھ بات کریں. انہوں نے پہلے بھی ہمیں اتنا فرق نظر آ رہا ہے, اتنا نہیں نظر آ رہا, ہم مصلحت سے کام لے رہے ہیں. اس کو چھوڑ کر آپ کو جو بات کرنی ہے وہ کرنی ہے. جو حالات ہیں ان حالات میں مصلحت کے بجائے ایک عام آدمی کی بات کرنی ہے, ملک کے لیے بات کرنی ہے, سیاست کے لیے بات کرنی ہے, تو پھر کلیئر بات کرنی ہے
क्लियर बात करने का इस वक्त फायदा है, मसलहत के साथ बात करने का कुछ खास फायदा नजर नहीं आता। तो जो बात करनी है आपको वो करें, आपके पास उसके सबूत हैं तो करें, अदालतों में जाएं, वगरना ये जो वक्त है ये बहुत कीमती है और ये वक्त आप गुजार रहे हैं। क्लैरिटी लाएं ताकि बात ठीक कर सकें। मेरा ख्याल है कि आप आगे जाकर जो कुछ करने का इरादा रखते हैं उसका मौका ना मिले, इससे बुरा कुछ नहीं होगा। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।